दोस्तों इसके बाद हमारे पास पाकिस्तान में 1971 की वॉर आती है, जो हमारा बहुत बड़ा सानिया भी है। पाकिस्तान की पार्टीशन भी हो गई, जिसके अंदर पाकिस्तान की मिलिट्री को और हमारी डिफेंस एस्टेब्लिशमेंट को बहुत ज़्यादा आज तक जो है ना वो ताने भी सुनने पड़ते हैं, और लोग बहुत ज़्यादा पाकिस्तान के इंटेलेक्चुअल्स हों, खा वो किसी भी तबके से ताल्लुक़ रखते हों, वो बहुत ज़्यादा इस चीज़ को आज तक हाईलाइट करते हैं कि दैट वाज अ बैड डिसीजन और बड़ा मिस हैंडल्ड सिचुएशन थी। बट दैट वाज आल्सो ए पॉलिटिकल सिचुएशन। जो 1948 में जब कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने दौरा किया ढाका का, तो वहीं पर जब उन्होंने पाकिस्तान की सिंगल लैंग्वेज उर्दू अनाउंस की, तो पहले वहाँ से ही वो शुरू हुआ, तो वो भी एक पॉलिटिकल प्रॉब्लम था। उसके बाद वो एथनिक लाइंस पर मुजीबुर रहमान साहब ने जब पॉलिटिक्स की अंडर द इन्फ्लुएंस ऑफ इंडियन गवर्नमेंट एज वेल, क्योंकि आपका दुश्मन जब मौजूद होता है तो कहीं ना कहीं वो भी इन्फ्लुएंस कर रहा होता है। और अगरतला साजिश जो है वो बड़ी फेमस, जिसकी बेसिस के ऊपर अयूब खान साहब की गवर्नमेंट ने इनको, मुजीब साहब और इनके दोस्तों को, इनके साथियों को गिरफ्तार भी किया, और उसके बाद ड्यू टू प्रेशर ऑफ द बंगाली पीपल उन्होंने उनको उस केस को विड्रॉ कर दिया। जबकि अभी रिसेंट हिस्ट्री में मेरा ख्याल 2009 में जो उनके डिप्टी स्पीकर थे कौमी असम्बली के बांग्लादेश के, उन्होंने इस चीज़ को एडमिट किया कि वो भी अगरतला स्कीम में पार्ट थे, और उसको उन्होंने इंडोर्स किया कि दैट वाज द राइट एक्विजिशन बाय द इंटेलिजेंस, और वो सारा कुछ जो है वो वहाँ से फाइनेंशियल सपोर्ट और उसके बाद मुक्ति पाने की ट्रेनिंग, फिर तो बहुत सारी चीज़ें आ गई। अब तो मोदी साहब भी वहाँ पर जाके कन्फेस कर चुके हैं, इंडिया के जनरल्स, मिलिट्री लीडर्स, उनकी भी बहुत सारी उससे रेलिवेंट अब किताबें आ चुकी हैं। तो ये किसी ढकी छुपी बात नहीं है कि एक पावर स्ट्रगल के अंदर किस तरीके से कितना आसान हो जाता है जब अनरेस्ट हो, किसी भी मुखालिफ को किसी चीज़ को इंस्टिगेट करने के लिए और आपके अंदर उस दुश्मनी से आग लगाने के लिए। तो दोस्तों फिर ज़िया साहब का एक दौर आया जो बड़ा ही फंडामेंटलिस्ट, बड़ा ही थियोक्रेटिक किस्म की गवर्नमेंट थी, और उस वक्त पाकिस्तान में यकीनन बहुत सारे मसाइल, बहुत सारा एक क्लैशन ऑफ कल्चर, बहुत सारा पाकिस्तान के अंदर एक थानों का, पुलिस का, पंजाब पुलिस खसूसन जो है उससे बहुत ज़्यादा मुतासिर हुई, और हमारा इंस्टीट्यूशंस करप्ट होने शुरू हो गए, क्योंकि गवर्नमेंट की बहुत ज़्यादा सख्ती की वजह से कानून नाफिज करने वाले इदारों के लिए लोगों को हरास करना या उसके अगेंस्ट कोई चीज़ें या कोई रिश्वत लेना बड़ा ईजी हो गया था। तो उस वक्त भी अगर आप देखें तो वो एक दौर बहुत मुश्किल गुजरा पाकिस्तान के ऊपर, भुट्टो साहब को फांसी हुई। लेकिन अगर आप उस पूरे दौर में देखें तो भुट्टो साहब के अगेंस्ट एक बहुत बड़ा डेमोक्रेटिक जो हमारी पॉलिटिकल पार्टीज थी, उन्हीं का एक इत्तेहाद बना जिन्होंने ज़िया साहब को इनवाइट किया, और इस हद तक प्रोटेस्ट हो रहे थे कि दैट वाज बियॉन्ड कंट्रोल ऑफ द एनी पॉलिटिकल गवर्नमेंट। जब उनको फौज की मदद लेनी पड़ी तो उसके लिए उकसाने तक फिर हम अवाम में से, हमारे सिविलियन डेमोक्रेटिक लीडर्स में से लोग मौजूद थे, और फिर उन्होंने नादानी से पाकिस्तान से ये फिर पटरी से उतरवाई गवर्नमेंट, और ये दोबारा मिलिट्री को टेक ओवर करना पड़ा, और पाकिस्तान फिर 11 साल एक डिफिकल्टी से गुजरा। ज़िया साहब के बाद फिर ये जो हमारा दौर रहा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा और नवाज शरीफ के दरमियान जो एक पॉलिटिकल स्ट्रगल थी, ये एक मिसाल है वर्स्ट पॉलिटिकल सिनेरियो की, जिसके अंदर बिल्कुल ही सेंसलेस किस्म की अपोजिशन हो रही हो, जिसमें बिल्कुल भी नेशनल इंटरेस्ट, बिल्कुल ही कोई पॉलिटिकल वैल्यूज या उसके अलावा किसी भी चीज़ का ख्याल रखे बगैर किसी भी हद तक दोनों पार्टी जाने को तैयार थी एक दूसरे को डैमेज करने के लिए। और उसमें प्रेसिडेंट्स जो हमारे थे उन्होंने दोज वर चोजन बाय द पॉलिटिकल गवर्नमेंट्स, और उसके अलावा मिलिट्री ने, हमारी सुप्रीम कोर्ट ने 99 में जब बड़ा मशहूर वाक़या है कि नवाज शरीफ साहब ने सुप्रीम कोर्ट पे हमला करवाया, तो उस वक्त लोग ये नहीं जानते कि सुप्रीम कोर्ट में 2 अदालतें लगी थी। एक सुप्रीम कोर्ट के एक्स चीफ जस्टिस थे जो बाय ए लीगल ऑर्डर, ऑल्दो इट वाज नॉट समथिंग मॉरल, लेकिन वो एक लीगल ऑर्डर के तहत जो है वो बरतरफ हो गए थे, और उसमें हमारी पूरी जुडिशरी ने का कंसेंट शामिल था। और जो नए चीफ जस्टिस बन गए थे, तो पुराने जो चीफ जस्टिस थे वो हमारे जो उस वक्त के प्रेसिडेंट थे, उनकी इमाम पे दोबारा उन्होंने आके जो है वो कोर्ट लगा ली, और वो नवाज शरीफ को नाहिल करना चाहते थे बिला वजह, जब उनके पास इख्तियार ही नहीं था। तो वो भी एक बड़ा ही अनफॉर्चुनेट वाक़या हुआ, जिसकी वजह से फिर ये रिबटल में रिपरकशन उसका ये हुआ कि आपको सुप्रीम कोर्ट पे एक ऐसा इंसिडेंट देखना पड़ा जो किसी भी जमहूरी माशरे में बहुत ही एक बदतरीन तस्वीर है। तो दोस्तों ये हमने देखा कि पाकिस्तान में जिस तरह पॉलिटिकल एलीट जो है उनके जो वीकनेसेस थी, उनके अंदर जो मसाइल थे, जिन्होंने अपना रोल भी साथ प्ले किया इस तमाम तरह जो हमारे ट्रबलसम सिचुएशन रही है जो अभी तक है। लेकिन इसके साथ साथ हम ये भी देखते हैं कि अभी हम आजकल जिस तरह का एनवायरनमेंट देख रहे हैं, जिसमें कोई भी शख्स, ख्वाह वो किसी भी फील्ड ऑफ लाइफ से है, कितना भी समझदार है, लेकिन वो अगर किसी खास पॉलिटिकल पार्टी या एक आइडेंटिटी को या एक आइडियोलॉजी को सपोर्ट कर रहा है, वो बड़े आसानी से कह देता है कि मिलिट्री जो है उसकी एग्जिस्टेंस की हमें ज़रूरत नहीं है, उसका इन्फ्लुएंस की ज़रूरत नहीं है, ये बिला वजह हम पे जो है ना वो मुसल्लत हुई हुई है, हमारा बजट बहुत जा रहा है जी, ज़मीनों पे कब्जे हो रहे हैं, ये हो रहा है वो हो रहा है, मतलब बिल्कुल ही नॉनसेंस किस्म की। खुसूसन इसमें हमारे कुछ ऐसे बुजुर्ग हैं जिनकी अपनी कोई ज़िंदगी रहने की, वो चाहते रहे भी किसी की कोई ना। तो हम देखते हैं क्या हमें मिलिट्री की ज़रूरत है, क्या डिफेंस हमारा जो है उसका हमें कोई फ़ायदा है या हमें नुकसान है, और पाकिस्तान की क्या पोजीशन है जिसकी वजह से हमें ये बात जो है वो बिल्कुल ही इररेलेवेंट और बिल्कुल ही फजूल लगती है। तो अगर हम पाकिस्तान की ज्योग्राफी देखें तो पाकिस्तान के तीनों जानब, एक जानब आपका इंडिया जहाँ पर मोदी गवर्नमेंट एक थियोक्रेटिक गवर्नमेंट है जिसका स्टेटेड पॉलिसी जो है वो अखंड भारत की है,
جو بنگلہ دیش سے لے کے کشمیر تک بھارت کو اس کی پرانی شکل میں لانا چاہتے ہیں. ایکسپینشنسٹ ان کی مینٹیلٹی ہے اور ان کے عزائم ہیں. اور اگر ہم یہ سمجھتے ہیں اور ہم یہ پروپوگیٹ کرتے ہیں، جبکہ پاکستان میں بہت سارے مسائل ہیں اس طرح کے، اور یقیناً پاکستان کی آرمی یا ہماری اسٹیبلشمنٹ جو ہے اس میں بہت ساری کمزوریاں ہوں گی، لیکن اگر آپ انڈیا کے حالات اپنے نیبرز کے ساتھ دیکھتے ہیں، جس میں میانمار، نیپال، بھوٹان، بنگلہ دیش، چائنا، کسی ایک نیبر سے نہیں بنتی ان کی بھی، اور ایون ہر طرف ان کے مسائل ہیں. چائنا سے تو آن گوئنگ کانفلکٹ ہے. مزے کی بات یہ کہ ابھی ریسنٹلی مالدیوز جو ہے، جو دنیا کا سب سے کوئی جناب صاحب آپ کہہ سکتے ہیں پرسکون ملک، جس کو ایک بڑا ہالیڈے ڈیسٹینیشن سمجھا جاتا ہے، ان کے لوگوں نے اور ان کے منسٹر نے جو ہے وہ مودی صاحب کو برا بھلا کہنا شروع کر دیا اور باقاعدہ انہوں نے گالیاں دی، جو کہ کوئی اچھی بات نہیں ہے. لیکن آپ دیکھیں اگر وہ وائلنٹ ہو گئے ہیں تو کچھ تو ہے جس کی پردہ داری ہے، کچھ تو ان کا بھی ایگزرشن ہے، کچھ تو ان کا بھی اس طرح کا کردار ہے. صرف پاکستان نہیں، ہر کنٹری کے ساتھ. میانمار ابھی ان کے دیکھ لیں آپ کس طرح ایشوز چل رہے ہیں کرنٹلی. ابھی ان کے اپنے اندر انٹرنلی اگر آپ ایشوز دیکھتے ہیں تو وہ بھی بہت زیادہ ہیں پاکستان کی طرح. تو کوئی آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ وہ بہت ہی ایک پیس لونگ جو ہے نا وہ بڑا زبردست ڈیموکریٹکلی ریزائن کنٹری اور وہ اس کا کوئی اس طرح کا ارادہ نہیں ہے. دوسری جانب اگر دوستوں آپ دیکھتے ہیں تو ایران پھر ایک تھیوکریٹک گورنمنٹ ہے، ایک ریولوشنری گورنمنٹ ہے. خمینی صاحب کے انقلاب کے بعد ایکسپینشنسٹ گورنمنٹ ہے، جنہوں نے آنے کے بعد آپ اگر دیکھیں گے میپ میں ایران کو، ان کا انفلوئنس اگر آپ دیکھیں گے کہ کیسے یمن ہوتی ہو گئے، لبنان جس کو ہم سوئٹزرلینڈ اور مڈل ایسٹ بولتے تھے، ہمارے زیادہ دور میں یہاں کی جو لیڈ تھی ہماری انٹلیکچوئل اور لبرل سے، وہ سارے جا کے وہاں رہنا پسند کرتے تھے بیروت میں. اور آج دیکھیں لبنان جو ہے وہ ایپی سینٹر ہے اس وقت لڑائی کا، حزب اللہ اور اسرائیل کا. وہاں پر لبنان میں باقاعدہ حزب اللہ جو ایک ایرانی بیکڈ گورنمنٹ ہے، جو گورنمنٹ میں پارٹ ہے وہاں کی لبنان کا، تو وہ ایرانی بیکڈ ملیشیا نے گورنمنٹ میں حصہ بھی لیا ہوا ہے، اور وہ وہاں پر جو ہے وہ باقاعدہ طور کے اوپر وہاں سے بیٹھ کے اسرائیل کے ساتھ ان کی جنگ وہاں چل رہی ہے. عراق میں اگر آپ انفلوئنس دیکھیں گے ایران کا، تو کیسے صدام رجیم کو اڑانے میں امریکہ کا انہوں نے ساتھ دیا، اور اس کے بعد وہاں پر بھی اب میجورٹی آف دی ایریاز جو ہیں وہ ایرانی انفلوئنس ہیں. سیریا میں دیکھیں آپ، جہاں پر بھی مڈل ایسٹ میں کانفلکٹ دیکھیں گے تو آپ کو ایران کا وہاں انفلوئنس نظر آئے گا. اور جو بھی ایکسپینشنسٹ آئیڈیالوجیکل گورنمنٹس ہوتی ہیں، یعنی آئیڈیالوجیکل گورنمنٹس جب بھی بنتی ہیں تھیوکریٹیکل گورنمنٹس، تو وہ چل ہی تب تک سکتی ہیں جب تک وہ ایکسپینشن کاری ہوتی ہیں، جنگ لگی رہے مستقل. جیسے ہی سکون پیدا ہوتا ہے تو وہ اپنی بنیاد ہی کھو دیتی ہیں. آپ اگر اس کو اس طرح سے سمجھے کہ بھی آپ ایران کو سال پہلے دیکھیں گے تو ایک خاتون کا وہاں کی گورنمنٹ نے تشدد کر کے اس کو مرڈر کر دیا ڈیو ٹو وہاں کے جو لاز ہیں، خصوصاً جو موریلٹی پولیس ہے وہاں پہ، جو خواتین کو بالکل ہی اگر وہ پردے کے بغیر دیکھتی ہے تو باقاعدہ ان کو ہٹ کرتی ہے اور اس کو روکتی ہے. تو اس وجہ سے اس خاتون کے ساتھ انہوں نے ایسا کیا تو فوت ہو گئی. اس کے بعد اس طرح پروٹیسٹ ہوئے کہ ایران کو سنبھالنا مشکل ہو گیا. لیکن اگر آپ اسرائیل اور فلسطین کی وار دیکھیں ابھی جب شروع ہوئی ہے، وہاں پر معاملات ٹھنڈے ہو گئے ہیں اور سارے لوگوں کا دھیان ایران نے گورنمنٹ نے پیچھے لگا کے اس طرف کر دیا. تو دیٹ ہیز پروون ٹو بی ویری پروڈکٹیو فار دی گورنمنٹ. ایسے اگر آپ دیکھیں گے طالبان ہیں افغانستان، جب تک وار ہوتی ہے وہ ریلیونٹ ہوتے ہیں، ان کو لڑنا بھی آتا ہے، وہ لڑتے بھی رہتے ہیں، وہ آگے بھی آتے رہتے ہیں. وہ تو بلکہ دنیا کی واحد کنٹری اگر آپ دیکھیں کہ سپر پاور بننے کے لیے جس طرح کو کچھ پڑھنا پڑتا ہے آپ کو، پہلے کلب کرکٹ، پھر ڈومیسٹک، پھر فرسٹ کلاس، پھر آپ کو انٹرنیشنل کرکٹ جاتے ہیں، پہلے آپ اسکول، کالج، یونیورسٹی، ڈاکٹر بنتے ہیں. جب بھی سپر پاور کوئی بنتی ہے تو پہلے انہیں افغانستان آنا پڑتا 10-20 سال، وہ خود ہی گھیر کے لے آتے ہیں، اور اس کے بعد ہمارا یہاں پہ پورے خطے کے اندر ایک بمباری، رولے رپے، بس بے تحاشا مسائل شروع ہو جاتے ہیں. اور پھر ہمیں یہ نہیں سمجھ آتی کہ اب ہم ان کے ساتھ ہیں یا ان کے ساتھ ہیں، کیونکہ ہماری کے پی کی اور ہماری جو یہاں پاکستان میں پشتون ہماری پاپولیشن ہے، تو پشتون ہمارے جو لوگ ہیں پاکستانی ہیں، وہ لوگوں کے وہاں پر وابستگیاں بھی ہیں کیونکہ وہ ہسٹوریکلی اکٹھے بھی رہے ہیں. تو وہ ہمارے لیے ان کی وابستگیوں کی وجہ سے ایک سافٹ کارنر بھی ہوتا ہے. اس کے باوجود پھر وہاں سے ہمارا اسلامک بھائی بھی ہیں، لیکن اس کے باوجود جہاں پر بھی کانفلکٹ ہوتا ہے اس کے اثرات تو ارد گرد ہمسایوں میں جاتے ہی ہیں. تو اگر آپ یہ تینوں گورنمنٹس دیکھیں، آر ایس ایس کی گورنمنٹ جو اس آئیڈیالوجی پہ چاہ رہی ہے، جو بیسیکلی مہاتما گاندھی کے کلر کی تھی، جنہوں نے ان کو مارا، اتھورام گوڈسے نے، ان کا جو نعرہ تھا اکھنڈ بھارت کا، وہ نعرہ آج یہ لے کے چاہ رہے ہیں. ایک طرف ہمارے ایران ہے جو آئل رچ کنٹری ہے، جس کے طاقت سے، انفلوئنس سے، جس کی ایکسپینشنسٹ سوچ سے کوئی بڑی بڑی طاقتیں نہیں. عراق ہم سے بہت طاقتور ملٹری بھی تھی، ایک آئل رچ کنٹری بھی تھی، وہ بھی نہیں بچے. تو آپ دیکھ لیں ان کا انفلوئنس سعودیہ ان سے کتنا زیادہ ابھی تک ریلکٹنٹ ہے. تو اس کے بعد آپ دیکھ لیں ایون یہ بھی ایک تھیوکریٹک گورنمنٹ ہے، اسرائیل بھی، ان کو بھی کانفلکٹ چاہیے. نیتنیاہو جو ہیں یہ بھی فارغ ہو جاتے، غریب والی جنگ نہ شروع ہوتی تو ان کے بھی بڑے پرابلم چل رہے تھے وہاں پہ. اور پھر ہمارے پاس طالبان رہ جاتے ہیں جہاں پر ویسی روٹین ہے کہ آپ کو پتا جب تک لڑائی نہیں ہوتی تو وہاں پر کوئی ماحول جو پروگرام نہیں بنتا، تو وہاں ان کے لیے تو بالکل ہی ایک اسینشل سا لگتا ہے کہ کوئی نہ کوئی کانفلکٹ ہونا چاہیے. دنیا میں اور پاکستان میں کیا پرسیپشن ہے ہماری ملٹری کی انوالومنٹ کا، جو ہماری گورننس میں ہے، جو ہماری
डेमोक्रेसी की जो एक कॉन्टिन्यूस एक हर्डल्स और हिकअप्स आते हैं बार बार, ये जो हमारे मुल्क में मार्शल लॉज या बहुत किस्म के पॉलिटिकल क्राइसिस खड़े हो जाते हैं, उसके अंदर मिलिट्री का जो रोल परसीव किया जाता है दुनिया में, और उसका एक काउंटर नैरेटिव या एक अनपॉपुलर वर्जन देने की हमने कोशिश की। अब हम ये इस चीज पे एम्फसाइज करेंगे कि मिलिट्री जो है, जहाँ हमने पिछली एपिसोड एंड की, अगर हम पाकिस्तान की ज्योग्राफी को देखें तो हमारे एक तरफ ईरान है, एक तरफ अफगानिस्तान है और एक तरफ इंडिया है, और तीनों ही थियोक्रेटिक किस्म की गवर्नमेंट्स हैं, एक्सपेंशनिस्ट हैं। इंडिया का अखंड भारत का नैरेटिव, ईरान के जो खमीनई के इनकलाब के बाद जैसे उन्होंने अपना एक्सपैंड किया है, अपना एक्सपोर्ट किया है, अपना वर्जन ऑफ रिलीजन और अपना वर्जन ऑफ गवर्नेंस, और ऊपर से अफगानिस्तान तो हिस्ट्री हजारों सालों से हमारे यहाँ पर इस खिते में, वहाँ से जितने भी वॉर लॉर्ड्स आते थे और यहाँ पर आके लूट मार करते थे, और यहाँ पर एक अरसा से वहाँ पर एक अनरेस्ट अभी भी क्रिएट है, और जितनी भी दुनिया की सुपर पावर्स हैं वो भी वहाँ पर आके बड़े बुरे तरीके से फंसी हैं, और अफगानिस्तान में उनकी भी जंगें हुई हैं, तो उनका तो एक हिस्ट्री है हमेशा से एक हॉस्टिलिटी की, एक वॉरफेयर की। तो पाकिस्तान की जो ये ज्योग्राफिक पोजीशन है, इसकी वजह से ये हमारे लिए एसेंशियल है कि हमारा डिफेंस मजबूत हो। इस खिते का डिफेंस अगर मजबूत रखना है हमें, तो उसके लिए हमें स्ट्रॉन्ग मिलिट्री और यूनाइटेड मिलिट्री चाहिए। तो दोस्तों, जिस तरह हमने भी बताया कि पाकिस्तान के जितने भी डिस्प्यूट्स हैं, कश्मीर का मसला हो, हमारा एक पॉलिटिकल इशू है, इसी तरीके से अगर हम देखते हैं हमारा बलूचिस्तान का जो ईरान के साथ एक डिस्प्यूट है और वहाँ पर एक अनरेस्ट रहता है, वो भी ज्योग्राफिकल है, क्योंकि बलूचिस्तान का कुछ पार्ट ईरान में भी है, कुछ यहाँ पर है, तो वहाँ पर भी एक पॉलिटिकल एक जियोग्राफिकल इशू है जिसकी वजह से क्रिएट हुए हैं मसाइल। उसके बाद अगर हम देखते हैं अफगानिस्तान में, जिस तरह हम पाकिस्तान के बनने के बाद दो सुपर पावर्स तो वहाँ पर बड़ा एक लंबा अरसा गुजार चुकी हैं, अपनी गवर्नमेंट्स भी लगा के देख चुकी हैं, उसके बाद दोबारा से नई गवर्नमेंट लगा चुकी हैं, तो पाकिस्तान के वहाँ से भी हमेशा खतरा रहता है। और जिस तरह यूएसएसआर, सोवियत यूनियन एक एक्सपेंशनिस्ट किस्म की नजरियाती सोच रखने वाली गवर्नमेंट, वहाँ से एक्सपेंड होते होते कई सारे कंट्रीज को, कई सारी स्टेट्स को इनगल्फ करके अपना जो उनका पॉलिटिकल एक आइडियोलॉजी थी ऑफ कम्युनिज्म, उसको दुनिया में बाय फोर्स फैलाते हुए यहाँ तक आ गई थी हमारे बिल्कुल ऊपर, और अफगानिस्तान में उन्होंने अपनी गवर्नमेंट कम्युनिस्ट पार्टी की बनाई हुई थी। तो हमारी मिलिट्री की, हमारी एस्टेब्लिशमेंट की विद द हेल्प ऑफ यूनाइटेड स्टेट्स, उस वक्त पाकिस्तान ने अगर एटॉमिक पावर बनाया, तो ये बिल्कुल मजाक नहीं है। जो आज हमारे कोई पुराने जहरीले किस्म के बाबे होते हैं जो बिल्कुल लाइफ में उनके कोई रह जाती हैं इंस्पिरेशन कुछ बनने की, तो वो जब अपनी फील्ड्स में कुछ प्रॉस्पर नहीं कर सकते तो वो बैठ के फिर यही बातें शुरू कर देते हैं। आप हमारे चैनल पे अक्सर देखेंगे मजाक उड़ाते रहते हैं, भाई एटम हमने करना है, मसाला डालना है, जबकि इराक, ईरान, दुनिया की बड़ी इकोनॉमीज जिन्होंने कोशिश किया बनाने की, इवन जर्मनी, इसके अलावा बहुत सारी यूरोपियन कंट्रीज, बड़ी बड़ी पावरफुल कंट्रीज जो हैं वो नहीं बना सकी, क्योंकि दुनिया की नज़र होती है, वो उसको सैंक्शंस लगाती है, बड़े बुरे तरीके से आपके साथ पेश आती है। इराक में तो 2 दफ़ा हमले किए उन्होंने, ये 2001 में भी इसी शक व शुबहात पे जली किस्म के जो टोनी ब्लेयर हैं और जो उस वक्त के यूएस प्रेसिडेंट बुश थे, उन्होंने वहाँ पर हमला किया और बेतहाशा मिलियंस ऑफ लोगों की वहाँ पर डेथ हुई। ईरान ने उनको हेल्प किया। उसके अलावा जहाँ पर भी उनको कोई खतरा पेश आता है कि कहीं न्यूक्लियर कैपेसिटी ना क्रिएट कर ले, क्योंकि ये इक्वलाइजर है, जिससे हम भुट्टो कहते थे, इट इज अ ग्रेट इक्वलाइजर। कि इंडिया के साथ जब हमारा 71 में बांग्लादेश हमसे लदा हो गया, तो इतनी बड़ी कंट्री, इतनी बड़ी पॉपुलेशन, या हमारी पॉपुलेशन से ज्यादा, तो वो जनाब साहब उनकी एक प्रोविंस की पॉपुलेशन उत्तर प्रदेश की पाकिस्तान के लगभग करीब है, तो आप उनसे कैसे फाइट करेंगे इतने बड़े बॉर्डर पे। एटॉमिक पावर बनने के बाद ही पाकिस्तान ने अपने दिफा को नाकाबिले तस्खीर बनाया, और ये एक बहुत बड़ी अचीवमेंट थी। तो दोस्तों, मिलिट्री का जितना भी परफॉर्मेंस है वो हमेशा हाई मॉरल्स पे खड़ी हुई होती है। जितना भी उनका मोरल हाई होगा, उनका जो जज्बा वो सिर्फ हमारे प्यार से, मोहब्बत से, और जो उनको नजर आ रहा होगा कि हमारा मुल्क, हमारा वतन, हमारे लोग जो हैं वो हमें ओन करते हैं, हमसे प्यार करते हैं। दुनिया के कोई भी पैसे, कोई तनख्वाह, कोई इंस्ट्रूमेंट, कोई वेपन आपको लड़वा नहीं सकता, वरना यूएसए, बरतानिया, अफगानिस्तान से आपको भागते हुए नजर ना आते। उसके अलावा वहाँ पर रोडों पे इश्तिहार न लगे होते कि हमें लोग जो है ना वो चाहिए मिलिट्री में दाखिल करने के लिए। जबकि आप पाकिस्तान में आज तक देखते हैं कि ISSB या PAF जितने भी टेस्ट होते हैं उसमें लोग जोशो खरोश होता है, एक खास किस्म का पहले तो था, आजकल वो आप देख रहे हैं कि बाय डिजाइन उसको कम किया जा रहा है। उसके बावजूद जब अफगानिस्तान से अभी यूएसए जब गया तो वेपन वो छोड़ गए, उसके बाद 10 दिन नहीं वो खड़े, जो वहाँ की मिलिट्री थी। यही हाल हमारा हो जाएगा। कोई नहीं मरना चाहता, हर माँ का बच्चा जो है वो बिलावल भी है, वो इमरान खान भी है, वो जरदारी भी है, वो नवाज शरीफ भी है, उसके लिए उतना इंपॉर्टेंट है, उतना ही महंगा है, जान सबकी उतनी कीमती है। इसलिए कभी भी आप ये बदतमीजाना जो लहजे हम इस्तेमाल करते हैं, फजूल किस्म की बकवास जो है वो हर जगह शुरू कर देंगे, गालियां देनी शुरू कर देते हैं, और कुछ बिल्कुल ही थके हुए नॉन प्रोफेशनल हारे हुए लोग जो हैं वो पाकिस्तान से भाग के बगावत करके बकवास करते हैं और दुनिया में बैठ के अपने कॉम्प्लेक्सेस को इंडोर्स करते हैं, उनके चेहरे और उनकी कारकर्दगी और उनके रैंक्स बताते हैं कि वो दुनिया में किस हद तक जो है अचीवमेंट्स उन्होंने हासिल की। तो आज वो अपने अंदर का जो जहर है, जो अपनी कमियां हैं, उसको वो इस तरीके से इंडोर्स करते हैं। जबकि अभी हमारे सामने है फुटबॉल का वर्ल्ड कप जो कतर में हुआ, जो दुनिया का सबसे बड़ा स्पोर्टिंग इवेंट होता है, सबसे ज्यादा लोग देखते हैं, और फुटबॉल दुनिया का सबसे ज्यादा देखा जाने वाला और पसंद किया जाने वाला स्पोर्ट है, इसमें सबसे ज्यादा पैसा इन्वॉल्व है। उसकी सिक्योरिटी जो है वो पाकिस्तान की मिलिट्री ने दी थी। तो कोई वजह ही थी ना किसी इंटरनेशनल स्पोर्ट में उन्होंने आपकी
کی سیکورٹی کے لیے بلایا. کبھی آپ نے سنا جی پاکستان کا کوئی سائنسدان, کوئی تجزیہ نگار, کوئی صحافی, کوئی استاد, کوئی ہمارا ٹیچر, کوئی ہمارے کسی انسٹیٹیوشن سے کوئی بچے جائے انہوں نے بلائے ہو کسی اور کام کے لیے اتنے ہائی پروفائل, کوئی انہوں نے سکھانے کے لیے چندہ خیرات دینے کے لیے تو بلا لیتے ہیں, لیکن کوئی پروفیشنل ایکچوئل قسم کی ڈیوٹی دینے کے لیے کبھی کسی ڈپارٹمنٹ کو بلایا. ان کے کوئی بجٹس نہیں ہے پاکستان میں اور کچھ نہیں ہوتا. پرانے دور میں تھے لوگ, جس طرح ہمارے سائنسدان سے عبدالسلام ہو گئے, اس کے علاوہ ہمارے یہاں نصرت فتح علی خان کو لوگ کہاں کہاں سے بلاتے تھے, بڑے بڑے لوگ بھی تھے. ان کا آپ دیکھیں گریس, پرسنالٹی. کرکٹرز آج ابھی تک ہمارے ہیں کچھ جس کو دنیا میں بہت ہائی رسپیکٹ ملتی ہے, ان کو بلایا جاتا ہے. لیکن یہ جو بالکل آپ یہ جو دنیا میں کسی بھی شعبے کے ایسے لوگ دیکھیں گے نا جو ناکام ہوں گے, وہ بیٹھ کے ہر کسی کو اپنے سٹینڈرڈ پہ لے کے آتے ہیں. یہ کرٹیسزم نہیں ہوتا, یہ بیہیویئر ہوتا ہے جو ان کے اپنے اندر کی کمیوں کو, کوتاہیوں کو, نالائکیوں کو انڈورس کر رہا ہوتا ہے. وہ چاہتے ہیں سارا معاشرہ جو ہے وہ ہمارے جیسا ہو جائے, کھینچ کے سب کو اپنے لیول پہ لے آئیں. کوئی بیٹھ کے کہے گا جی کرکٹرز کا جو ہے وہ فنڈز کم کر دیں, جبکہ جتنی انکم ہمیں ہوتی ہے پی سی بی کی وہ کرکٹرز کو اور پورے پی سی بی کو دینے کے بعد آپ کی کنٹری میں ایڈ اپ ہوتی ہے. ہمارے پورے اکنامک سسٹم میں وہ پروفٹ کی صورت میں ڈسٹریبیوٹ ہو جاتی ہے, بیکاز دے آر پرفارمنگ امنگسٹ دی انٹرنیشنل ایلیٹ آف دا گیم. ان کے ساتھ وہ کھیل بھی رہے ہیں, جیت بھی رہے ہیں ود دا ریسورسز دے ہے. تو ہمیں ہر ادارے کو اوپر لے کے جانا ہے, بجائے سب کو برابر کرنا ہے, کھینچ کے نیچے لے کے آنا ہے. اور پالیٹکس اور ڈیموکریسی جو ہے اس کی پاور ہی یونٹی میں ہے, ووٹ میں ہے. کسی کی ساتھ اس کو مینڈیٹ ملتا ہے پاپولیشن کا, اور اس کے پاس ایبلٹی ہے. پارلیمنٹ جو ہے وہ تبھی طاقتور ہوگی جب وہ اکٹھی ہوگی, وہ یونائٹڈ ہوگی. کم سے کم اس کی کچھ باؤنڈریز ہوں گی کہ اس لمٹ کو ہم نے کراس نہیں کرنا. کبھی بھی ہم نے اسکلیشن کو, لڑائی کو اتنا دور نہیں لے کے جانا کہ ہمارے آپس میں اتنا فساد ہو جائے, کوئی تھرڈ پارٹی آ جائے. پاور ہمیشہ کبھی بھی سینٹرک نہیں ہوتی کسی ایک. اگر ڈیموکریسی ہے تو وہ پارلیمنٹ میں رہنی ہے. اگر آپ ہسٹری دیکھیں تو بہت سارے بادشاہ, ہمارے خلفاء, بہت سارے ایسے لوگ رہے ہیں جو بظاہر بادشاہ تھے یا خلیفہ تھے یا اس وقت جو بھی گورنمنٹ کا اسٹرکچر ہے وہ تھے, لیکن اصولی طور کے اوپر وہ اتنے کمزور ہو جاتے ہیں کہ ان کے ملازم جو ہوتے ہیں وہ بنے ہوئے ہوتے ہیں انفلوئنشل, ان کا روب زیادہ ہوتا ہے, ان کی طاقت زیادہ ہو جاتی ہے. اس طرح ہسٹری میں بہت دفعہ ہوتا ہے. تو ہماری کمزوری اسپیس دیتی ہے, ایک ویکیوم کریٹ ہو جاتا ہے. تو جو ویکیوم کریٹ ہوتا ہے تو کوئی نہ کوئی اس کو فل کرتا ہی کرتا ہے. پاکستان میں ہماری پارلیمنٹ میں اگر آپ دیکھیں گے کہ جو ہمارے نیشنل اسمبلی کے ایک ڈپٹی اسپیکر, جب ہمارے ماشاءاللہ شروع کے پہلے 11 سالوں میں 7 ہمارے وزرائے اعظم بدلے گئے, تو اس میں ایک اسپیکر صاحب بھی وہ جو ہے نا پارلیمنٹ میں لڑائی کے دوران ہی آپس میں ایک دوسرے کو مارتے مورتے شہید ہو گئے. تو اس حد تک بدتمیزی پہلے دن سے, نفرت کی بیس پہ سیاست, لسانی بنیادوں پہ, ایتھنک لائنز پہ, سیکٹیرین لائنز پہ. اس کے بعد پھر جو سیاستدان آتا ہے وہ دوسرے کو گالی دے کے, جیل میں ڈالنے کا تانا دے کے, تباہ و برباد, نیست و نابود کرنے کا تانا دے کے اس کی پالیٹکس کی اس کی بنیاد رکھتا ہے. جبکہ پالیٹکس تو بیسیکلی فنڈامنٹل, اس میں سب سے ضروری چیز یہ ہے کہ پارلیمنٹ کے جو بھی ممبرز ہیں وہ ایک دوسرے کو رسپیکٹ کرتے ہیں, ایک دوسرے کو ایکسیپٹ کرتے ہیں, ایک دوسرے کے جو اوپینینز ہیں, ایک دوسرے کے جو نیریٹیوز ہیں اس کو بیٹھ کے سنتے ہیں اور کوشش کرتے ہیں ادھر وہ اگلی پارٹی کو ایگری کریں یا خود ایگری ہو جائیں یا ایک دوسرے کے نظریے کے ساتھ پروگریس کریں, آگے بڑھیں. مسائل کھڑے کر کے ڈیڈ لاکس یہ لگاتے ہیں بادشاہ, ملٹریز, وار لارڈز. ان کا تو کام ہی یہ ہے. اسی وجہ سے ہی یہ ملٹری گورنمنٹس یا ان کی انوالومنٹ جو ہے اس کو برا سمجھا جاتا ہے. اس لیے نہیں سمجھا جاتا کہ یہ کوئی گناہ کبیرہ ہے, کیونکہ پولیٹیشین بائی ڈیزائن ہی ریزالو کرنے والا ایک شخص ہوتا ہے. جس طرح موزہ تنگ, حالانکہ وہ فزیکلی ان لوگوں نے آزادی حاصل کی تھی, وہ لوگ دے ور پارٹ آف دی ملٹری ایز ویل, دے فوٹ. جو موزہ تنگ تھے چائنا کے, یہ ہمارے جیسے پولیٹیشین نہیں تھے جو منہ اٹھا کے جناب صاحب ہے وہ بنا دیتا ہے اسٹیبلشمنٹ کا, کوئی کسی جنرل کی نرسری سے پیدا ہو جاتا ہے, کوئی وراثت میں جس کو مل جاتی ہے حکومت, کوئی اپنا ایگزسٹنگ فیم جو ہے وہ حاصل کر کے جو ہے نا وہ پولیٹیکل لیڈر بن جاتا ہے. لیکن وہاں پر ان لوگوں نے آزادی کے لیے جنگیں لڑیں. جب چائنا نے ہانگ کانگ کو 99 ایئرس کے لیے دے دیا برٹس کو, اور برٹش کو کہا کہ یہاں پر آپ کی حکومت رہے گی, جبکہ چائنا کے اندر ہی وہ تھا اور چائنا اس وقت آزادی کے بڑا قریب تھا. تو جب لوگوں نے اس پر اعتراض کیا آفٹر جو ان کی اوپیم وار ہوئی تھی پہلی, اس کے بعد سیکنڈ دوبارہ انہوں نے اس کو ایکسٹینڈ بھی کیا, تو اس وقت چائنا کے جو لیڈرز تھے, جو ان کی پولیٹیکل لیڈ تھی, وہ کہتی تھی کہ 99 سال جو ہیں وہ قوموں کی زندگی میں کوئی اہمیت نہیں رکھتے, ہمیں پیس چاہیے. یعنی کہ وہ اتنی بڑی کنٹری ہے, اتنا بڑا ریجن ہے, وہاں پر اتنا سا ہانگ کانگ ہے, اس کو لینے کے لیے انہوں نے جنگ دی کہ 99 کے ریلیز کر لیا, انہوں نے چھیڑا بھی نہیں. آج یو کے کدھر رہ گیا اور چائنا کدھر چلا گیا. وہ لیز جب کمپلیٹ ہو گیا تو چائنا جو ہے وہ یو کے جیسے کتنی اکانومیز میں لائے تو وہ اکانومی بنتی ہے, کتنا ڈیفینس میں لائے تو وہ ڈیفینس بنتا ہے. صرف انہوں نے صلح سے یہ سارا کچھ کما کے ہمیں دکھایا. اور ہم موقع نہیں چھوڑتے ایک دوسرے کے ساتھ کوئی لڑائی کرنے کا اور جو ہے نا اس پہ لالا لالا مچانے کا, اور یہ تباہی کی ضمانت ہے ہمارے ملک میں. فوج سے زیادہ جذباتی آپ کو پولیٹیکل لیڈر نظر آتے ہیں جن کی باتیں سن لو تو اس کے بعد ان کو جناب صاحب 2 لتر پڑتے ہیں, تھتے رہتے ہیں. تو ہمارا آپ سے اور سب پاکستانیوں سے یہی گزارش ہے کہ یہ ایک ریشنل, ایک پریکٹیکل اپروچ رکھیں, ہر ادارے کو مضبوط کریں تاکہ وہ اپنے آپ کا دفاع کر
कर सके। करप्शन जो है वो जुडिशरी से, वो स्टेट के जितने इंस्टीट्यूशन है वहां से कम नहीं होगी कि ये लोग कॉम्प्रोमाइज हो जाते हैं। पॉलिटिकल लीडर्स भी हमारे कॉम्प्रोमाइज होते हैं। जब इन्होंने इतने बुराइयां की भी होती हैं कि इनको एजेंसीज जो है जिनके पास इनका डेटा होता है वो आराम से मैनिपुलेट कर देती हैं, फिर इनको अपनी इज्जत का भी बड़ा ख्याल होता है, यदि हम आपको एक्सपोज कर देंगे, ये सारे काम करते हैं। फिर तो इनके अच्छी मोरालिटी के ऊपर अच्छे लीडर जब ऊपर आएंगे तो फिर कोई हुकूमत नहीं किसी से ले सकती। तो आप इनको मजबूत करेंगे, उल्टे काम जो है ना पहले साइड पे ना निकल जाए। कब हमने देखा किसी कू में, या आजकल भी, कभी भी हमने देखा होगा कोई मिलिट्री के डाले फिर रहे हैं, कोई हमारे घर आ गया, कोई एस्टेब्लिशमेंट आ गया, कोई जज आ गया कि जनाब साहब आप इसको वोट दें, ये करें वो करें, ये खुद ही कॉम्प्रोमाइज हो जाते हैं। देखे नहीं जाते कैसे इधर उधर हो जाते हैं 2 मिनटों में। ये बेसिकली कॉम्प्रोमाइज होते हैं और इनका बड़ा बड़ा फाइलें होती हैं सबके पास। वो जो इनके सारे करतूत जिंदगी में किए गए हुए होते हैं वो सारे वो इन्हें दिखा देते हैं, फिर ये यूज होते रहेंगे सारी जिंदगी। तो इनको चूज करने से पहले ये लाजमी सोचेंगे कभी किसी ऑनेस्ट बंदे को, किसी अकॉम्प्लिश बंदे को आप लगा के देखें, उसको भी हिला के दिखाएं। तो दोस्तों हमें रैशनल रहना होगा, पाकिस्तान से मोहब्बत करनी है, पाकिस्तान की मिलिट्री से, पाकिस्तान के इंस्टीट्यूशन से, और जो हमारी गवर्नमेंट्स हैं वो इंशाल्लाह अवाम ही करेगी, और अवाम को अपनी गवर्नमेंट लोकल बॉडीज की सूरत में और फेयर इलेक्शन और अच्छे कैंडिडेट्स को पार्लियामेंट में भेज के उसके बाद बेहतर बनानी रहेगी। तो दोस्तों एक बात हमेशा याद रखें कि जब आप किसी भी वॉर को गाली देते हैं, वो बेशक 71 की हो, बेशक कश्मीर की हो, बेशक 65 की हो, उस जंग में कोई ना कोई किसी माँ का बच्चा जरूर शहीद हुआ होता है। अगर वो आज जिंदा होगी तो उसको कितना अच्छा फील होएगा। कभी इस तरह से भी सोच के देखें कि मिलिट्री जो होती है उससे मोहब्बत कितनी एसेंशियल है। कि हमारे जो प्यारे नबी हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे वो हर वक्त ये कहा करते थे मुतअद्दिद बार के मेरे साहबा का बुरा मत कहो। उनकी साहबा उनकी फौज थे, वो सारे इकट्ठे ही अपनी तबलीग भी और अपनी लड़ाई करते थे। तो हिस्ट्री भी हमें यही सबक सिखाती है कि मोराल उनका जितना हाई होगा आपके वॉरियर्स का, उतने ही आपके इम्कानात बढ़ जाएंगे आपको फतह मिलने के लिए, और आप तगड़े रहेंगे। डिफेंस कोई पैसे दुनिया के नहीं कर सकते। इस तरह का मजाक कभी मत उड़ाएं और हर उस इंसान की इज्जत करें जो आप आज सुकून से बैठ के वीडियो देख रहे हैं, हम बना रहे हैं, और रात को सो जाएंगे कोई ना कोई बॉर्डर पे कहीं ना कहीं इस सब मामलात को चलाने के लिए कुर्बानियां भी दे रहा है। चलें दोस्तों, फिर नेक्स्ट वीडियो तक पाकिस्तान जिंदाबाद। अल्लाह हाफिज।